हाफिज़। कोसर बहुत शुक्रिया आपका। कोसर मेरे लिए तो बड़ी हैरान कुन रिपोर्ट थी आपकी जो आपने जारी की है रिपोर्ट। अ, मुझे ज़रा तफ़सील बताएँ कि 62% इज़ाफ़ा हो गया है पाकिस्तान में जो 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनसे ज़्यादती का। क्या तफ़सील है इसकी? देखिए जी, हमने बेसिकली ये 2019 से लेके 2023 तक एक 5 साल का एक ट्रेंड चेक करने की कोशिश की है और राइट टू इन्फॉर्मेशन लॉ के तहत हमने तमाम आईजीज़ को लिखा और उस पे हर डिस्ट्रिक्ट का हमने डेटा लिया और उसका पर्पस यही था कि जो चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ेज़ के केसेस हैं, उसका ट्रेंड और उस ट्रेंड में ये चेक करना कि रिपोर्टेड केसेस कितने हैं, ठीक है? दीज़ आर द रिपोर्टेड केसेस और उसमें अगर आप देखें तो ओवरऑल तकरीबन 5,500 के करीब जो केसेस हैं वो रिपोर्ट हुए 5 साल के अंदर, व्हिच इज़ अ बिग नंबर। ये रिपोर्टेड केसेस हैं, तो उसका मतलब है कि हज़ारों केसेस ऐसे भी हैं कि जो रिपोर्ट नहीं हुए हुए। ये तो सिर्फ वो हैं जो एफआईआर रजिस्टर हुई है। तो इसमें अगर आप देखें तो तकरीबन ओवरऑल ट्रेंड की अगर आप बात करें तो 220% इज़ाफ़ा आपको नज़र आएगा ओवरऑल इस पूरी रिपोर्ट के अंदर इन 5 सालों का। अगर आप सिर्फ पंजाब की बात करें तो आपको तकरीबन 62% इज़ाफ़ा जो है वो नज़र आएगा और इसमें तकरीबन 62% जो केसेज़ हैं वो रिपोर्टेड हैं पंजाब के अंदर और इसी तरह केपी के अंदर आप देखें तो 25% इन केसेज़ के जो रिपोर्टेड केसेज़ हैं वो केपी के अंदर हैं। बलूचिस्तान के अंदर सिर्फ 5% केसेज़ रिपोर्टेड हैं और सिंध में सिर्फ 8% केसेस रिपोर्टेड हैं, ठीक है? अब इसको हम अगर इस कॉन्टेक्स्ट में भी लें कि बच्चों के साथ ज़्यादती इस मुल्क के अंदर बड़ा एक कॉमन क्राइम है और जैसा मैंने पहले कहा कि ऐसे हज़ारों केसेस हैं जो रिपोर्ट नहीं होते और ये वो केसेस हैं जो रिपोर्टेड हैं, तो इसमें पंजाब के अगर नंबर ऑफ केसेस ज़्यादा रिपोर्टेड हैं, तो हम उसको उस कॉन्टेक्स्ट में भी लेते हैं कि पंजाब के अंदर रिपोर्टिंग मैकेनिज़्म कंपैरेटिवली बेहतर है, एज़ कम्पेयर टू अदर प्रोविंसेस। इसी तरह अगर आप सिंध के अंदर देखें तो दैट इज़ ओनली 8%, ठीक है? तो यानी कि 8% का मतलब ये है कि सिंध के अंदर रिपोर्टिंग केसेस की प्रॉपर तरीके से नहीं हो रही। इसी तरह बलूचिस्तान के अंदर देखें तो 5% जो रिपोर्टेड केसेस हैं, तो इसका मतलब है कि 5% रिपोर्टिंग का मतलब है कि बिल्कुल कोई खातिर-ख़्वाह रिपोर्टिंग का मैकेनिज़्म नहीं है। तो एक तो ये है कि इसमें हम ये देख रहे हैं कि हॉटस्पॉट एरियाज़ कौन से हैं और रिपोर्टिंग का जो ट्रेंड है, वो क्या चल रहा है और पुलिस जो है इस हवाले से कितनी सेंसिटाइज है इन केसेस को रिपोर्ट करने के हवाले से। अगर शहरों की आप बात करें तो लाहौर एक आपको बिगेस्ट नंबर नज़र आएगा कि वहाँ पे सबसे ज़्यादा केसेस आपके रिपोर्टेड केसेस हैं। अगेन मैं कहूँगा लाहौर के अंदर क्योंकि एक बड़ा शहर है, ज़्यादा आबादी है, ज़्यादा लोग पढ़े लिखे हैं, ज़्यादा अवेयरनेस है, तो उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर भी आपको केसेस जो रिपोर्टिंग है वो ज़्यादा बेहतर मिलेगी। इसी तरह अगर आप केपी में जाएँ तो कोहिस्तान की आप बात कर लें तो 1.5 लाख का वो शहर है यानी कि ज़िला है और उस 1.5 लाख की आबादी के अंदर 84 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, व्हिच इज़ अगेन अ बिग नंबर कि मतलब इतने छोटे ज़िले के अंदर आपके जो 84 केसेस हैं वो अगर रिपोर्ट हो रहे हैं 2023 में, तो इसका मतलब है कि वहाँ पे एक बड़ा नंबर केसेस का रिपोर्टेड है। तो इस सारे कॉन्टेक्स्ट में एक चीज़ तो ये देखना कि रिपोर्टिंग का जो स्टेटस है पुलिस की तरफ से और लॉ एनफोर्समेंट के इदारों की तरफ से, वो कितना है और उसको मज़ीद किस तरीके से बेहतर बनाया जा अच्छा, सकता है। हैरानकुन बात ये है कि आपका जो डाटा है इसमें जो पाकिस्तान का मेट्रोपॉलिटन सिटी है कराची, हुँ। उसका नंबर उस एतबार से नहीं है। तो ये इसकी क्या वजह है? देखिए, मैं जिस तरह पहले मैंने बात की कि सिंध के अंदर ओवरऑल अगर आप रिपोर्टिंग देखें तो दैट इज़ लेस देन 10%, यानी कि सिंध के अंदर रिपोर्टिंग केसेस की इन 5 सालों के दौरान अगर आप देखें, तो इतनी बेहतर नहीं हुई, व्हिच इज़ अ बिग क्वेश्चन मार्क ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ पुलिस कि पुलिस का काम है कि जब भी कोई इस तरह का केस होता है, तो ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अडॉप्ट करते हुए जैसे पंजाब के अंदर कंपैरेटिवली बेहतर है, ठीक है? तो उसको आप फौरी तौर पे एफआईआर रजिस्टर करें और जो भी अक्यूज़्ड हैं उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई करें और जो विक्टिम है यानी कि जो बच्चा है, उसको आप फौरन रिहैबिलिटेशन के लिए रिहैबिलिटेशन सेंटर के अंदर डालें। पाकिस्तान के अंदर अभी तक भी चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से कोई इतना बेहतर मैकेनिज़्म नहीं है, सवाए पंजाब के लाहौर की आप बात करें, तो वहाँ पे जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है, दे आर डूइंग अ वंडरफुल वर्क। लेकिन उसके अलावा अगर आप पूरे पाकिस्तान की बात करें, सिंध के अंदर आप देख लें, आपका कोई खातिर-ख़्वाह सिस्टम नहीं है चाइल्ड प्रोटेक्शन मैकेनिज़्म का। आपका केपी के अंदर देख लें, वहाँ पे कोई चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से बेहतर इक़दामात नहीं हुए। इसी तरह आप बलूचिस्तान के अंदर देख लें, यानी कि जो आपका फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान है, उसको सिक्योर करने के लिए और उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कोई खातिर-ख़्वाह जो है वो इस तरह के इक़दामात नहीं हो रहे। जिस तरह मैंने मिसाल दी कि पंजाब की लाहौर का जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है, इसी तरह का मॉडल शायद हर जगह पे रेप्लिकेट करने की ज़रूरत है और बच्चों को जिस तरह मैंने कहा कि सबसे पहले जो विक्टिम है, उसको आपने रिहैबिलिटेट करना है, अच्छा ये उसको बताएँ दोबारा सोसाइटी के अंदर मेनस्ट्रीम करना है। अच्छा कोसर ये बताएँ कि हम ये भी देखते हैं इस समाज में ज़ाहिर है किसी बच्चे के साथ अगर ज़्यादती हो जाती है तो एक समाजी हुँ, तौर पे इसे अच्छा भी नहीं तस्वर किया जाता। बच्चे
ظاہر ہے گلی میں جاتے ہیں ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے کہ اس بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ایک سماجی رویے بھی ہیں ہمارے ہاں. تو مجھے یہ بتائیں کہ اس حوالے سے آپ کیا دیکھتے ہیں کہ چاروں صوبوں کی جو پولیس ہے کیا وکٹم کا نام جس بچے سے زیادتی ہوئی ہے، جنسی استحصال ہوا ہے اس کو صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے یا اسے پبلک کیا جاتا ہے؟ دیکھیں ابھی کافی حد تک لوگ ایجوکیٹ ہو رہے ہیں کہ اس میں میڈیا کی رپورٹنگ آپ دیکھیں تو کئی دفعہ اب آپ کو کیسز جو نظر آتے ہیں اس میں بچوں کے نام جو ہیں وہ کلیئرلی نہیں بتائے جاتے، بٹ اسٹل دیر از اے نیڈ ٹو ایجوکیٹ دا پیپل. سب سے پہلے آپ نے رویوں کی بات کی، ہر شہری کا رویہ ٹو ورڈز دیز ایشوز ایک پازیٹیو بنانے کی ضرورت ہے. اس کو وکٹم شیمنگ نہیں کرنی یا وکٹم بلیمنگ نہیں کرنی، ہم نے وکٹم کو اسٹرینتھن کرنا ہے، وکٹم کو پروٹیکٹ کرنا ہے اور اس بچے کو ہم نے سوسائٹی کے اندر مین اسٹریم کرنا ہے. جو اور میں نے پیرنٹس کے حوالے سے بھی ظاہر ہے ابھی تو آپ نے ڈاٹا اکٹھا کیا ہے، تو پیرنٹس کا رویہ عام طور پہ کیا رہا ہے؟ یہ تو بہت سارے پیرنٹس وہ ہیں نا جنہوں نے تھانے میں جا کے رپورٹ درج کروائی، ایسا لیکن ہی ہے، ایک بہت بڑی تعداد ہے جو تھانے میں نہیں جاتی ہی درج نہیں. کرواتی، بالکل. اس کی بھی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ شرمندگی ہوگی ان کے لیے اور ان کے بچے کے لیے. بالکل. تو اس کی اویئرنیس کے لیے کوئی پروگرامز وغیرہ چل رہے ہیں؟ کچھ اور آرگنائزیشنز اگر کوئی کام کر رہی ہیں تو؟ دیکھیں بالکل ایس ایس ڈی او کی جانب سے ہم چائلڈ ٹریفکنگ ہو گیا، چائلڈ پروٹیکشن کے جو ایشوز ہیں اس طرح کے، اور ویمن ٹریفکنگ، اس طرح کے جتنے ایشوز ہیں اس کے اوپر ہم یونیورسٹیز کے اندر، کالجز کے اندر اور ایون اب ہم سکولز کے اندر جا کے بھی، کیونکہ دیکھیں جب تک بچے کو آپ سکول کے اندر لائف سکل بیس ایجوکیشن نہیں سکھائیں گے کہ اس کو پتہ ہو وٹ از دا گڈ ٹچ، وٹ از دا بیڈ ٹچ، اور کوئی بھی اگر بیڈ ٹچ کی اسے فیلنگ آتی ہے تو وہ فوراً اس کو رپورٹ کرے ٹیچر کو یا کسی بھی ایلڈر کو تاکہ اس کے خلاف کارروائی کی جائے. اس کریکولم کو جو ہے وہ بہتر کرنے کی ضرورت ہے اور ایک میکنزم بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. پیرنٹس کی آپ نے بات کی، ایک پیرنٹ ٹیچر کاؤنسلز ہوتی ہیں سکولز کے اندر، جو ہوتی تھیں اب اتنی ایکٹیو نہیں ہیں، تو ایک پیرنٹ ٹیچر جو سکول کاؤنسلز ہیں ان کو ایک اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے کہ بچوں کو پیرنٹس اور ٹیچر کے بیچ میں ایک جو گیپ ہے اس کو برج کرنا چاہیے تاکہ ایک کانفیڈنس بلڈ ہو، اور کوئی بھی اس طرح کی بات ان کو اسکول میں ہو رہی ہے، پبلکلی کہیں ہو رہی ہے، کسی مارکیٹ کے اندر کوئی اس طرح کی چیز فیس ہو رہی ہے تو وہ فوراً اپنے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کر سکیں، اپنے ٹیچر کے ساتھ شیئر کر سکیں تاکہ ان چیزوں کو جو ہے وہ فوری طور پہ جو ہے وہ ایڈریس کیا جائے. اچھا مجھے آخری سوال مجھے بتائیے، ایک تو آپ نے بڑا اچھا، آپ کی آرگنائزیشن نے اور آپ نے بڑا اچھا کام کیا ہے ایک ایسے موضوع کے اوپر جس کو عام طور پہ اگنور کیا جاتا ہے. اس کے لیے تو آئی اپریشیٹ دا ورک آف یور آرگنائزیشن اینڈ یور سیلف ایز ویل. مجھے یہ بتائیں کہ ایک بہت بڑا چیلنج اور بھی ہے، وہ ہے معلومات تک رسائی کے قانون پر عمل درآمد. تو اوپن ڈیٹا انفارچونیٹلی ہمارے پاس مائنڈ سیٹ نہیں ہے، وہی کلونیل مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم نے کوئی چیز مانگ لی دینی نہیں ہے، معلومات دینی نہیں ہے، چاہے وہ پبلک بھی ہو. ایف آئی آر جب ہو جاتی ہے وہ پبلک ہو جاتی ہے. تو آپ نے یہ جو ساری ڈیٹا لیا ہے کتنا زیادہ آپ کو چیلنجز ہوئے؟ دیکھیں بیسیکلی ڈیٹا کی جس طرح آپ نے خود ہی بات کی کہ ڈیٹا کی سیکریسی سمجھا جاتا ہے کہ جیسے ہم کوئی عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، جبکہ یہ سارا ڈیٹا وہ ہے کہ دنیا میں آپ دیکھیں، آپ ابھی گوگل کریں، کینیڈا میں، امریکہ میں، کسی جگہ کے اوپر آپ کو یہ نمبر آف رپورٹڈ کیسز آپ کو مل جائیں گے، ٹھیک ہے، اس میں کوئی آپ کو زیادہ ایفرٹ نہیں کرنی پڑتی. جبکہ یہاں پر جب آپ اس طرح کا ڈیٹا یا کوئی بھی ڈیٹا آپ لیتے ہیں تو ایک سب سے بڑی ہرڈل ہے کالونیل مائنڈ سیٹ، جس طرح آپ نے کہا کہ ہم نے یہ ڈیٹا ہم کسی شہری کے ساتھ کیوں شیئر کریں، وہ کیا کرے گا، وہ کہیں خدا نہ خواستہ ہمارے اوپر بلیمنگ نہ کر رہا ہو. بھئی میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ اگر پنجاب میں کیسز زیادہ رپورٹڈ ہیں تو آئی اپریشیٹ پنجاب پولیس کہ انہوں نے اچھی ایفرٹ کی کہ اس کے اوپر کیسز کی رپورٹنگ کو وہ زیرو ٹالرنس پالیسی انہوں نے رکھی ہوئی ہے. اسی طرح اگر باقی کسی جگہوں پہ رپورٹڈ کیسز نہیں ہیں تو ان کے اوپر ایک کوسچن مارک ہے. تو ڈیٹا یہ والا جو ہے پرو ایکٹیولی ڈسکلوز ہونا چاہیے. ایف آئی آرز کتنی کن کیسز کی رجسٹر ہوئیں. بینگ اے سٹیزن وی آر دا ٹیکس پیئرز، وی ہیو دا رائٹ ٹو کوسچن دا پرفارمنس آف پولیس ڈپارٹمنٹس، کہ ہمیں پتہ چلے کہ بھئی یہ جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے یا کوئی بھی متعلقہ تھانہ ہے اس نے کتنے اس طرح کے کیسز کو، کیونکہ الٹیمیٹلی یہ ہمارے بچوں کی بات ہے، یہ ہماری خواتین کی بات ہے، یہ ہمارے ٹرانسجنڈرز کی بات ہے، اس ملک کے شہریوں کی بات ہے. تو جب ہم ان سے یہ سوال کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہماری جو اس طرح کا کرائم ہے اس کو کس طرح کنٹرول کیا جا سکتا ہے اور کس طرح. اور دوسری بات ایک بڑی امپورٹنٹ میں کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں اکیلی پولیس یہ ساری چیزیں ٹھیک نہیں کر سکتی جب تک کہ کمیونٹی ان کے ساتھ نہیں ملے گی، جب تک ایک پارٹنرشپ بٹوین دا کمیونٹی یا کمیونٹی پولیسنگ کا کانسیپٹ نہیں ہوگا، جب ڈیٹا شیئرنگ نہیں ہوگی، جب لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا کہ میں کیا رول پلے کر سکتا ہوں پولیس کے ساتھ مل کے یا لوکل لا انفورسمنٹ کے ساتھ مل کے، اس وقت تک یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. تو دیر از اے نیڈ ٹو برج دا گیپ بٹوین the community and the police to address these issues. کوثر بہت شکریہ آپ کا، اور آپ اچھا کام کرتے رہیں. Thank you very much.